अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन इकराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 29वें पारे का तीसरा रुकू है, जिसके अंदर सूरह कलम सूरह नंबर 68 की शुरू की 33 आयतें, यानी पहला रुकू है जिसके अंदर 33 आयतें हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नून वल क़लमि वमा यस्तुरून। नून कसम है कलम की और उस चीज़ की जिसे फरिश्ते लिख रहे हैं। मा अंत बिनिअमत रब्बिका बिमजनून। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अपने रब के फ़ज़ल से दीवाना नहीं हैं। व इन्ना लका लअजरन गैर ममनून। और बेशक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कभी न ख़त्म होने वाला अजर यानी बदला है। व इन्नका लअला खुलुक़िन अज़ीम। और बेशक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े अखलाक वाले हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक बड़े बुलंद हैं। फसतुबसिरु व युबसिरून। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी जल्द ही देख लेंगे और वो इनकार करने वाले भी देख लेंगे। बिअय्यकुमुल मफ्तून, क्या इनकार करने वाले तुम में से कौन दीवाना है। इन्न रब्बका हुवा आलमु बिमन ज़ल्ला अन सबीलिही व हुवा आलमु बिल मुहतदीन। बेशक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रब उनको अच्छी तरह जानता है जो उसके रास्ते इस्लाम से भटक गया है, और उनको भी खूब अच्छी तरह जानता है जो सीधे रास्ते पर हैं। फ़ला तुतिल मुकज़्ज़िबीन। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम छुटलाने वालों की बात न माने। वद्दु लौ तुदहिनु फयुदहिनून। वो इनकार करने वाले चाहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ नरमी करें तो वो भी नरमी करें, आप ढीले पड़ जाएं तो वो भी ढीले पड़ जाएं। वला तुति कुल्ल हल्लाफिन महीन। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर कस्में खाने वाले जलील इंसान की बात न माने। हम्माज़िम मश्शाइन बिनमीम, जो जलील इंसान ऐब निकालने वाला चुगली करने वाला है। मन्ना इल्लिल खैर मुअतदिन असीम, हमेशा भलाई से रोकने वाला हद से बढ़ने वाला गुनहगार है। उतुल्लिम बाद ज़ालिका ज़नीम, सख्त मिजाज बड़ा उजड़, उसके अलावा हराम ज़्यादा बेनसब वाला भी है। अनकान ज़ामालिम व बनीन, सिर्फ इस वजह से कि वो माल और औलाद वाला है। इज़ा तुतला अलैहि आयातुना क़ाल असातीरुल अव्वलीन, जब उसके सामने हमारी आयतें पढ़ी जाती है तो वो कहता है ये तो पिछले लोगों की कहानियाँ हैं, किस्से हैं। सनसिमुहु अलल खुर्तूम, जल्द ही हम उसकी सोंड यानी नाक को दागेंगे। इन्ना बलौनाहुम कमा बलौना अस्हाबल जन्नह इज़ अक़समू लयस्रिमुन्नहा मुस्बिहीन। हमने मक्का वालों को ऐसे ही आज़माया जैसे बाग वालों को आज़माया था, जब उन्होंने यानी बाग वालों ने कसम खाई थी कि वो सुबह सुबह ही उस बाग का फल तोड़ लेंगे। वला यस्तथनून, और बाग वालों ने इंशाअल्लाह, अगर अल्लाह ने चाहा नहीं कहा, या दूसरा तर्जुमा ये होगा फल तोड़ लेंगे मगर कोई हिस्सा गरीबों के लिए इस्तिस्ना नहीं करेंगे, यानी नहीं छोड़ेंगे। फ़ताफ़ अलैहा ताइफ़ुम मिन रब्बिका व हुम नाइमून। वो बाग वाले अभी सो ही रहे थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रब की तरफ से रातों रात बाग पर एक आफत आ गई। फ़ासबहत कस्सरीम, वो बाग सुबह के वक्त कटी हुई खेती की तरह हो गया। फ़तनादौ मुस्बिहीन, बाग वाले सुबह होते ही एक दूसरे को पुकारने लगे। अनिक़दु अला हर्सिकुम इन कुंतुम सारिमीन, कि अगर तुम लोगों को फल तोड़ना है तो सुबह सुबह ही अपने खेत की तरफ निकल चलो। फ़न्तलक़ू वहुम यतख़ाफ़तून, आपस में चुपके चुपके कहते हुए चल निकले। अल्ला यदख़ुलन्नहल यौम अलैकुम मिस्कीन, कि आज इस बाग में कोई मिस्कीन तुम्हारे पास हरगिज़ नहीं आएगा। वग़दौ अला हर्दिन क़ादिरीन, और वो ये सोच कर घर से तेज़ी से रवाना हुए कि वो फल तोड़ने की पूरी ताकत रखते हैं। फ़लम्मा रअूहा क़ालू इन्ना लज़ाल्लून, फिर जब उन लोगों ने बाग को देखा तो कहने लगे बेशक हम रास्ता भूल गए हैं। बल नहनु महरूमून, फिर गौर से देखा तो कहने लगे बल्कि हम तो महरूम कर दिए गए हैं, हमारे नसीब ही फूट गए, हम सब लुट गए हैं। क़ाल औसतुहुम अलम अक़ुल लकुम लौला तुसब्बिहून, उनमें से बीच वाले यानी सबसे अच्छे इल्म व अक़ल वाले ने कहा हमने तुम्हें कहा था तुम तस्बीह यानी अल्लाह का जिक्र क्यों नहीं करते। क़ालू सुब्हान रब्बिना इन्ना कुन्ना ज़ालिमीन, वो कहने लगे पाक है हमारा रब, बेशक हम ही ज़ालिम थे। फ़ाक़बल बाज़ुहुम अला बाज़िन यतलावमून, फिर वो एक दूसरे की तरफ देख कर आपस में मलामत करने लगे, यानी एक दूसरे को बुरा भला कहने लगे। क़ालू या वैलना इन्ना कुन्ना ताग़ीन, कहने लगे हाय अफसोस हम सब पर, बेशक हम ही सरकश हो गए थे, यानी हद से आगे बढ़ गए थे। असा रब्बुना अन युब्दिलना खैरम मिन्हा इन्ना इला रब्बिना राग़िबून, उम्मीद है कि हमारा रब हमें बदले में उससे अच्छा बाग अता फरमाए, हम तो अब अपने रब ही से उम्मीद रखते हैं, यानी अपने रब ही की तरफ रुजू करते हैं। कज़ालिकल अज़ाब वला अज़ाबुल आखिरति अकबर लौ कानू यअलमून, अल्लाह का अज़ाब ऐसा ही होता है और आखिरत का अज़ाब तो सबसे बड़ा है, काश के लोग इस बात को जान लेते। नाज़रीन इकराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 29वें पारे का तीसरा रुकू है, जिसके अंदर सूरह कलम सूरह नंबर 68 की शुरू की 33 आयतें हैं, यानी पहला रुकू जो सूरह कलम का है उसके अंदर 33 आयतें हैं। सूरह कलम 68 तरतीब में ये नंबर 2 पे है। कलम इसका जिक्र आयत नंबर 1 में है। इस सूरह को सूरह नून भी कहते हैं। सूरह कलम मक्की सूरह है, हिजरत से पहले
مکہ اور اس کے آس پاس اترنے والی صورت مکی ہے۔ قلم کی اہمیت، قلم جس کے ذریعے لکھا جاتا ہے اس کی بڑی اہمیت ہے، اس لیے قلم کا استعمال صحیح کریں، غلط استعمال نہ کریں۔ سب سے پہلے اللہ نے قلم کو پیدا کیا ہے۔ سورہ نبی داؤد کتاب السنہ حدیث نمبر 4700، ان اول ما خلق اللہ القلم فقال له اکتب قال ربی وماذا اکتب قال اکتب مقادیر کل شیء حتی تقوم الساعہ۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلی چیز جو پیدا کی ہے وہ قلم ہے، اور قلم سے کہا لکھو۔ قلم نے کہا میرے رب میں کیا لکھوں؟ اللہ نے کہا قیامت تک آنے والی ساری چیزیں لکھ دو، یعنی تقدیر لکھ دو۔ سورہ قلم کا خلاصہ، سورہ قلم کے پہلے رکوع کے شروع میں اللہ نے قلم کی قسم کھائی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بلند اخلاق کے مالک ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نصیحت کی جا رہی ہے کہ جھٹلانے والے کی بات نہ مانیں، ان کی چاپلوسی میں نہ آئیں، قسم کھانے والوں کی بات نہ مانیں۔ باغ والوں کا واقعہ کہ اللہ نے آزما لیا، کھیتی کٹی ہوئی ملی تو ان لوگوں نے توبہ کی، دنیا میں یہ عذاب ہے اور آخرت کا عذاب سب سے بڑا ہے۔ دوسرے رکوع میں ہے کہ نیک لوگ جنت میں ہوں گے، کیا مجرم و مسلم برابر ہیں؟ جی نہیں۔ اس کے بعد قیامت کا ذکر ہے، ہم انکار کرنے والوں کو چھوٹ دے رہے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے آپ صبر کریں، مچھلی والے یونس علیہ السلام کی طرح نہ ہو جائیں۔ اخیر میں ہے کہ یہ کافر لوگ آپ کو گھور گھور کر دیکھ رہے ہیں، اور قرآن نصیحت ہے۔ نون جو ہے یہ حروف مقطعات میں سے اس کا صحیح معنی اور مفہوم اللہ ہی کو معلوم ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ہے، ما انت بنعمت ربک بمجنون، آپ اپنے رب کے فضل سے پاگل نہیں ہے، دیوانہ نہیں ہے، جیسا کہ کافر لوگ کہا کرتے تھے۔ سورہ ہجر سورہ نمبر 15 آیت نمبر 6، یا ایھا الذی نزل علیہ الذکر انک لمجنون، اے وہ آدمی جس کے اوپر ذکر یعنی قرآن اتارا گیا، بے شک تم مجنون ہو، پاگل ہو، دیوانہ ہو۔ تو اللہ نے کہا کہ نہیں، آپ اپنے رب کی نعمت سے، فضل سے مجنون نہیں ہے، پاگل نہیں ہے، دیوانہ نہیں ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے بارے میں وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ، بے شک آپ صلی اللہ علیہ وسلم بڑے عمدہ اخلاق پر ہیں، آپ کا اخلاق سب سے اچھا ہے، پورا قرآن ہی آپ کا اخلاق ہے۔ صحیح مسلم کتاب المساجد حدیث نمبر 746، ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا فَإِنَّ خُلُقَ نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان القرآن، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق قرآن ہے۔ قرآن کو پڑھ لو اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کو سمجھ لو۔ آگے ہے فَسَتُبْصِرُ وَيُبْصِرُونَ، آپ دیکھ لیں گے اور یہ بھی دیکھ لیں گے، حق واضح ہو جائے گا، سارے پردے اڑ جائیں گے اور یہ قیامت کا دن ہوگا۔ وَدُّوا لَوْ تُدْهِنُ فَيُدْهِنُونَ، کافروں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سمجھوتا کی کوشش کی، حق اور باطل میں سمجھوتا کی کوشش کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ بتوں کے بارے میں یہ نہ کہیں کہ یہ بت نقصان اور فائدے کا اختیار نہیں رکھتے، ہم آپ کے اللہ کے بارے میں کچھ نہیں کہیں گے، مگر یہاں کہا جا رہا ہے کہ یہ کیسے ہوگا؟ بت کسی چیز کا کوئی بھی اختیار نہیں رکھتا، اکیلے ایک اللہ پوری کائنات کو چلا رہا ہے۔ اس لیے کہا جا رہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ڈھیلے نہ پڑیں، ورنہ تو وہ بھی ڈھیلے پڑ جائیں گے، کچھ نرمی نہ کریں ورنہ وہ بھی نرمی اختیار کریں گے۔ یہ بھی نہیں کہ یہ بھی صحیح وہ بھی صحیح، سب صحیح، ایسا نہیں، جو حق ہے وہ بتا دیجئے۔ آگے جو ہے وہ باغ والوں کا واقعہ ہے، آیت نمبر 17 سے آیت نمبر 33 تک باغ والوں کا واقعہ ہے۔ عرب میں یہ واقعہ بڑا مشہور تھا، مکہ والوں کو اللہ نے کیسے آزمایا، مکہ والوں کو اللہ نے بہت ساری نعمتیں دے رکھی تھی۔ یہ باغ والوں کا جو واقعہ ہے یہ یمن کا واقعہ ہے۔ ایک بڑی نعمت جو کفار مکہ کو ملی ہوئی تھی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں کے پاس آئے۔ جب مکہ والوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو چھٹلا دیا تو اللہ نے ان مکہ والوں پر بھوک اور ڈر کا عذاب مسلط کر دیا، مکہ والوں پر قحط سالی آ گئی، سوکھا پڑ گیا، وہ لوگ مرنے لگے، وہ لوگ مردار اور چمڑے اور پتے کھانے پر مجبور ہو گئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کے لیے بد دعا کر دی تھی، اللہم اعنی علیہم بصبر کصبر یوسف، اے اللہ ان کے خلاف میری مدد ایسے قحط کے ذریعے کر جیسا یوسف کے زمانے میں پڑا تھا۔ پھر قحط پڑا یعنی بارش نہیں ہوئی، ہر چیز ختم ہو گئی، لوگ ہڈیاں اور چمڑے کھانے پر مجبور ہو گئے۔ صحیح بخاری کتاب التفسیر حدیث نمبر 4824، تو اللہ نے آزمایا، بالآخر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی اور وہ پریشانی ختم ہو گئی۔ تو ناظرین کرام، آج کے درس سے بس اتنا ہی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگ قرآن کریم کو پڑھنے، پڑھانے، سمجھنے، سمجھانے، عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔